ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर यानी वहम और वसवसों की बीमारी, ये एक ऐसी बीमारी है जिसके अंदर एक ही किस्म की सोच बार बार जहन में ऐसे रिपीट होती है कि जैसे कोई फिल्म चल रही हो। मसलन पैसे बार बार गिनते हैं, दरवाजे को कुंडी या ताला लगा के बार बार चेक करते रहते हैं और उनकी तसल्ली नहीं हो रही होती, जिसकी वजह से इंसान ज़्यादा थकावट का शिकार हो जाएगा, बेचैनी और घबराहट का एहसास बढ़ जाएगा। जितना जल्दी इसका इलाज शुरू किया जाएगा उतने ज़्यादा चांसेस हैं ठीक होने के। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर नुमान अहमद है। मैं कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट हूँ और मैं लाहौर में बतौर माहिर नफ्सियात प्रैक्टिस करता हूँ। उर्दू पॉइंट की आज की इस वीडियो में मैं आपको ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर यानी वहम और वसवसों की बीमारी के बारे में आगाही फराहम करूँगा। जैसा ये इसके नाम से ज़ाहिर है, ये एक ऐसी बीमारी है जिसके अंदर इंसान वहम और वसवसों का शिकार हो जाता है। मसलन एक ही किस्म की सोच बार बार जहन में ऐसे रिपीट होती है कि जैसे कोई फिल्म चल रही हो जहन में, और वो बार बार ख़त्म हो और फिर शुरू हो जाए और फिर ख़त्म हो और फिर शुरू हो जाए, जिसकी वजह से उस सोच से पैदा होने वाली बेचैनी और घबराहट को कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है इंसान के लिए, और फिर इंसान अमूमन वही काम बार बार रिपीट पे दोहराते रहते हैं। मेरे पास अक्सर ऐसे पेशेंट्स आते हैं जो आकर कहते हैं कि जी हमारा मरीज़ हाथ बेतहाशा धोता रहता है, हर वक्त हाथ धोता रहता है, नहाने में ज़्यादा टाइम लगाते हैं, या पैसे बार बार गिनते हैं, या दरवाजे को कुंडी या ताला लगा के बार बार चेक करते रहते हैं और उनकी तसल्ली नहीं हो रही होती। अब अगर ये काम एक या दो दफ़ा हो तो वो तो एक नॉर्मल कैफियत है कि इंसान को शक हुआ, उसने अपना शक दूसरी दफ़ा चेक करके दूर कर लिया। लेकिन अगर यही काम करने में आधा घंटा लगे, 5, 7, 10 दफ़ा यही काम रिपीट होता रहे, तो फिर ये बीमारी है जिसको वहम वसवसों की बीमारी या ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, और आम ज़बान में शॉर्ट लैंग्वेज में इसको OCD कह दिया जाता है। इस बीमारी की दो तरह की अलामात आती हैं। एक तरफ आती हैं ऑब्सेशंस, जिसको हम कहते हैं वहम या वसवसे आना, और दूसरी तरफ आती हैं कंपल्शंस। ऑब्सेशंस की 5 मुख्तलिफ इकसाम हैं। ऑब्सेशंस के अंदर पहली किस्म जो है वो है कंटेमिनेशन या गंदगी से रिलेटेड, कि मरीज़ को बार बार ये ख्याल आना शुरू हो जाते हैं कि उनके हाथ गंदे हैं, उनका जिस्म साफ़ नहीं है, या उनके कपड़े गंदे हो गए हैं, या वॉशरूम में जाते हैं तो ऐसे लगता है कि कपड़ों पे छींटे पड़ गए हैं, उसकी वजह से दोबारा बार बार कपड़े बदलते रहते हैं, या अपने कमरे के बारे में, घर के बारे में ख्याल आना कि गंदगी है। अब इस वहम को दूर करने के लिए कंपल्शन पैदा होती है, यानी कि एक ही रवैया बार बार रिपीट होता है, और वो रवैया है क्लीनिंग, यानी कि क्लीनिंग रिचुअल। दूसरे नंबर पर बात करते हैं तरतीब यानी सिमेट्री के हवाले से, कि उनको शक हो जाता है कि ये काम अगर इस तरीके से नहीं किया जाएगा, इस प्रोसीजर से या इन 1, 2, 3, 4 स्टेप्स में नहीं किया जाएगा तो ये काम गलत हो जाएगा, और इसके रिस्पॉन्स में फिर वो ये काम बार बार इसी तरह करते हैं। मसलन अगर टाइल्स वाली जगह पे चल रहे हैं तो उनको होगा कि खाने के बीच में पैर आना चाहिए, अगर वो लाइन पे आ गया तो वो दोबारा से फिर से चलना शुरू कर देंगे। इसी तरह अगर कोई बच्चा पढ़ने के लिए बैठा है तो वो किताबों को एक ख़ास तरतीब से लगाएगा, पेंसिल्स को एक ख़ास तरतीब से शार्प करेगा और उसके बाद पढ़ना शुरू करेगा, और जब तक ये नहीं होता तो वो अपना काम नहीं कर सकते। तीसरे नंबर पर बात करते हैं सेफ्टी यानी तहफ़्फ़ुज़ और हिफाजत से मुतल्लिक़। अक्सर लोगों को ख्याल आना शुरू हो जाते हैं, बाइक पे जा रहे हो कि कहीं भाई गिर ना जाए, गाड़ी चला रहे हो तो कहीं मेरे से एक्सीडेंट ही ना हो जाए, या ख़वातीन हैं और वो किचन में काम कर रही हैं तो उनके जहन में ख्याल आना शुरू हो जाते हैं कि कहीं उनको छुरी से कोई ज़ख़म ही ना हो जाए, या उबलता हुआ पतीला उनके ऊपर ही ना गिर पड़े। तो इसके रिस्पॉन्स में फिर वो उन जगहों को, उन कामों को अवॉइड करना शुरू कर देते हैं। यानी कि अगर कहीं बाहर जाना है बाइक पे तो वो बाइक की जगह पैदल बाहर जाना शुरू कर देंगे, गाड़ी का इस्तेमाल बंद कर देंगे, किचन में जाना छोड़ देंगे, जिसकी वजह से उनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी मुतासिर होना शुरू हो जाएगी। चौथे नंबर पर बात करते हैं डाउट्स की, यानी शक शुबा पैदा हो जाना। कई दफ़ा मरीज़ों को ये शक शुबा पैदा हो जाता है कि उन्होंने कुंडी सही तरह लगाई है या नहीं, पैसे सही तरह गिने हैं या नहीं, या लाइट का बटन सही तरह से ऑफ़ किया है या नहीं। तो इसके रिस्पॉन्स में फिर वो बार बार कुंडी या ताला लगाते रहते हैं, स्विच ऑन ऑफ करके देखते रहते हैं, या पैसे बार बार रिपीट करते रहते हैं गिनना उनको। 5वें नंबर के ऊपर कई दफ़ा मजहबी ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं, या मज़हब के बारे में गलत ख्याल आना शुरू हो जाते हैं। ये सबसे ख़तरनाक किस्म का ऑब्सेशन है जो हमारे मज़हब के भी मुनाफी है, हमारे कल्चरल सेटिंग्स के भी मुनाफी है, और अमूमन जब ये ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं तो लोगों के जहन में ये बात बैठना शुरू हो जाती है, या ये तंग करना शुरू हो जाती है कि कहीं उन्होंने शिर्क तो नहीं कर लिया। मसलन मज़हब के बारे में गलत ख्यालात आ जाना, नमाज़ पढ़ते हुए कोई गलत ख्यालात आ जाना,
اور چاہتے ہوئے بھی ان خیالات کو روک نہ پانا، یہ وہ مذہبی یا ریلیجیس obsessions ہیں جو اکثر اوقات obsessive compulsive disorder میں پائے جاتے ہیں۔ اب میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ ان obsessions اور compulsions کی وجہ سے خرابی کیا پیدا ہوتی ہے۔ ہمارے کام کرنے کی سپیڈ کا متاثر ہونا سب سے پہلا پہلو ہے اس کے اندر۔ مثلا ایک ہی کام کو بار بار دہرانے سے کام کرنے کی سپیڈ کم ہو جائے گی، انسان زیادہ تھکاوٹ کا شکار ہو جائے گا اور ذہنی طور پہ وہ ریلیکس فیل نہیں کرے گا، جس کی وجہ سے بے چینی اور گھبراہٹ کا احساس بڑھ جائے گا، اور اس کی وجہ سے پھر وہ کام جو آدھے گھنٹے میں کرنے والا ہے وہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے تک بھی چلے جاتے ہیں اور اس کے باوجود بھی وہ کام کمپلیٹ نہیں ہوتا، اور اس کی وجہ سے پھر جو پیشنٹس ہیں وہ ایک عجیب قسم کے کرب اور اضطراب کا شکار ہو جاتے ہیں اور وہ اس سے نکل نہیں پاتے۔ حالانکہ کوشش بھی کرتے ہیں اس چیز کو نکلنے کی، لیکن کیونکہ ان کی سوچوں پر کنٹرول نہیں رہتا، اس لیے وہ اس سب سے قاصر ہوتے ہیں۔ اب میں بات کرتا ہوں کہ کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ بیماری پیدا ہوتی ہے۔ تو اس کی جو سب سے امپورٹنٹ وجہ ہے وہ ہے کہ انسان کا ذہن کے اندر کچھ کیمیکلز ہیں جن کو نیورو کیمیکلز کہا جاتا ہے، اور ان میں ایک ایسا کیمیکل ہے جس کو سیروٹونن کہتے ہیں، اس کا امبیلنس پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ سے پھر یہ سوچوں کا آنا شروع ہو جاتا ہے، اور جب تک وہ امبیلنس ٹھیک نہ ہو یہ obsessions یا غیر ضروری خیال اور وہم وسوسے انسان کی جان نہیں چھوڑتے۔ دوسرے نمبر پر جینیٹک یعنی موروثیت۔ جن لوگوں کے گھروں میں پیرنٹس یا فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز یا رشتہ دار جو ہیں اس بیماری میں مبتلا ہوں، ان کے اندر باقی لوگوں کی نسبت 3 سے 7% اس بیماری کے زیادہ آنے کے چانسز ہوتے ہیں یا امکانات ہوتے ہیں۔ اور تیسرے نمبر کے اوپر کوئی برین انجری، یعنی وہ ٹراما کی فارم میں، کسی ایکسیڈنٹ کی فارم میں ہو سکتی ہے، یا گردن توڑ بخار ہو سکتا ہے، یا کسی اور وجہ سے جس میں ذہنی ساخت متاثر ہو، اس کی وجہ سے بھی یہ بیماری پیدا ہو سکتی ہے۔ آگے بات کرتے ہیں کہ اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہے، مینجمنٹ کیا ہے اس کی۔ تو اس کا ٹریٹمنٹ 2 طریقوں سے کیا جاتا ہے، ایک سائیکیٹرک میڈیکیشنز کی فارم میں، ادویات کی شکل میں، اور دوسرا نفسیاتی طریقہ علاج جس کو سائیکولوجیکل مینجمنٹ کہا جاتا ہے۔ عموماً ان دونوں کو ملا کر علاج کیا جاتا ہے تاکہ دوائیوں کی وجہ سے جو ذہن میں نیورو کیمیکل امبیلنس ہے اس کو ٹھیک کیا جائے، اور سائیکولوجیکل مینجمنٹ کی شکل میں 2 چیزیں کی جائیں۔ سب سے پہلی ہے ریلیکسیشن ٹریننگ، کہ جو ان سوچوں کی اور کمپلشنز کی فارم میں کی وجہ سے بے چینی اور گھبراہٹ پیدا ہوتی ہے، اس کو کنٹرول کرنا سکھایا جائے۔ اب وہ کچھ ایسی ذہنی مشقیں ہوتی ہیں جن میں ریلیکسیشن ایکسرسائزز ہوتی ہے یا پروگریسو مسل ریلیکسیشن ایکسرسائزز ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ان کو کنٹرول کرنا سکھایا جاتا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ پھر کوگنیٹو ٹریننگ، یعنی کہ سوچوں کو کنٹرول کرنے کی ٹریننگ دی جاتی ہے کہ جب یہ سوچیں آئیں تو ان کو روکنا کیسے ہے، اپنے ذہن کو ڈسٹریکٹ کیسے کرنا ہے، اور واپس اپنا دھیان کام کی طرف کس طرح لے کر آنا ہے۔ آخر میں بات کرنا چاہوں گا کہ اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ اگر یہ بیماری کسی کو پیدا ہو جائے تو کیا وہ پوری طرح ٹھیک ہو سکتا ہے؟ تو اس کے جواب میں یہی بتاتا ہوں لوگوں کو کہ جتنا جلدی اس کا علاج شروع کیا جائے گا اور جتنا لگاتار اس کا علاج ہوگا، اتنی جلدی یا اتنے زیادہ چانسز ہیں ٹھیک ہونے کے۔ لیکن جیسے جیسے اس بیماری کے دورانیے میں اضافہ ہوتا رہتا ہے، مثلا اگر آج کسی کو علامات آنا شروع ہوئی ہیں اور وہ 5-6 ماہ یا 1 سال کے بعد کہیں جا کر رابطہ کرتے ہیں سائیکیٹرسٹ سے یا علاج کرانا شروع کرتے ہیں، تو ان کے اندر چانسز اتنے کم ہوتے رہتے ہیں کہ یہ بیماری ایک تو طوالت اختیار کرتی رہتی ہے، دوسرا اس کی شدت میں اضافہ ہوتا رہتا ہے، اور تیسرے نمبر پر دوائیوں کا جو رسپانس ہے وہ اس طرح سے نہیں آتا جس طرح پہلے یا شروع میں بیماری کے آنا چاہیے تھا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی، اور آئندہ اسی طرح کی مفید ویڈیوز کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔